अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डमी म्यूजियम से आए अहमद रजा कसूरी साहब और उनके हमरा तशरीफ रखते हैं एक सहाफ़ी। क्या हाल है आपका कसूरी साहब? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, बहुत शुक्रिया। मुझे गिला आपसे ये है कि आज मैंने मुशर्रफ साहब को नहीं आने दिया। मैं कहा मैं खुद आऊँगा। अच्छा जी, मैं खुद फेस करूँगा, मीडिया को मैं खुद फेस करूँगा। आप लोग ज्यादती करते हैं बहुत मेरे क्लाइंट के साथ। आपकी वजह शोहरत आपकी लियाकत या वकालत नहीं बल्कि आपकी एग्रेशन है, ये क्या वजह है? अग्रेशन की बात नहीं, देखिए मैं बड़ा कूल माइंडेड आदमी। क्या कूल माइंडेड? कूल माइंडेड आदमी। मुझे आप कभी गुस्सा करते हुए नहीं देखेंगे। वो हैरान रह गया। आप मेरी बात सुन ले, मैं कह रहा हूँ मैं कूल माइंडेड आदमी हूँ। आज तक मुझे किसी ने गुस्से में नहीं देखा। जब मैं कह रहा हूँ तो आप मेरी बात यकीन क्यों नहीं करते? एक मिनट, why are you talking to me? Why are you talking to me? आप बात नहीं, मैं सब बात नहीं। मैं कह रहा था मैं एक कूल माइंडेड आदमी हूँ, मैंने गुस्सा कभी नहीं किया। इन्होंने ठंडा पानी पाओ, इन्होंने पता लगे कूल माइंड की होंदे ने। मैं यहाँ पे अपने क्लाइंट परवेज मुशर्रफ को डिफेंड करने के लिए रमेश पुरी की आवाज है ना यार। एक मिनट मेरी आप सुनेंगे बात, ये नहीं सुनेंगे। रमेश पुरी को जिस तरह के तुम साफी हो, तुम्हें ठीक उन्होंने डांटा है। सहाफत कहाँ करते हो तुम? नौकर जी। कसूरी साहब, क्या वजह है कि आपने सारी उम्र जी डिक्टेटर की झोली में गुजार दी? क्या बात करते हैं आप? मैंने हमेशा सच बात कही। पहले आप ज़ियाउल हक की झोली में बैठे रहे, अब आप मुशर्रफ की गोद में बैठे हुए हैं। देखिए बात असूल की है। ये बताइए फीस कितनी ली मुशर्रफ से? देखिए मैं झूठ नहीं बोलूंगा जी, फ्रैंकली, मैं आपसे झूठ नहीं जी। बोलूंगा और मुझे इस चीज में कोई शर्म नहीं है। मेरा हक है फीस लेना। 2.5 करोड़ बंदों से मैंने सिफारिश कराई है कि कुछ दे दें मुझे। और यकीन करें अभी तक मुशर्रफ साहब ने सिर्फ 5,000 रुपया दिए। 5,000। बाकी वो कह रहे हैं कि मैं जिस वक्त यहाँ से मेरा केस हो जाएगा, मैं बरी हो जाऊंगा, उसके बाद मैं आपको बाकी की पेमेंट। और ਉਹਦੇ भी 2,000 नहीं चल रहे, वो पाटा है। अब ये देखें ना, ये कोई जुबान ऐसी है जो एक दानिश्वर के सामने बोली जाए। यानी कि 2,000 फटा हुआ है, ये ठीक है? हम पंजाब के रहे, मैं पिंडों बिलोंग करदा है। ये क्या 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 है? पिंडों में बिलोंग करदा जी, अपना सहाफत करने लिए इतने शहर चाहे इसे। मैं परवेज मुशर्रफ को यहाँ पर डिफेंड करने के लिए आया हुआ हूँ। आप मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे? अच्छा तमीज से बात करो ना, धीमे लहजे में। ਇਹਦੇ चैम्बर च कोई चाह नहीं देता, यकीन करो अगले दे गल पै जांदे। आप मीडिया पर बैठकर इस तरह की बातें होती, इसीलिए मेरी साफियों के साथ बनती नहीं। सर आप वैसे बेहतर ये है कि महज़ब लहजे में बात किया करें। मैं आपको 2 साल पहले तक मेरी आपके साथ गपशप रही है, मैंने आपको एक बड़ा सेंसिबल आदमी पाया, लेकिन मुहज़्ज़ब अंदाज में बात करूं जी? हाँ जी, ठीक रहेगा। हेलो, हाउ आर यू? अब आप कॉमेडी व्हाट्स करने अप? हाँ, क्या व्हाट्स अप? उन्होंने ताजी सुनाओ पायन। क्या नहीं ताजी है? बोलो ना, वो पहले वाली थी। बताओ ना। सर तुसी गुस्से च रहो, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। आप गुस्से में रहे सर, गुस्से में। लेकिन अब क्या हो गया? अब इस तरह करो ना बात। जो आप कर रहे हैं मैं सारा ही छाप देना जी। अच्छा वैसे बताएं तुसी, आपने इस सहाफी के साथ बदतमीजी क्यों की? देखिए बड़ी गलत जुबान ये इस्तेमाल कर रहे थे। आपके क्लाइंट को अगर कोई तनकीद का निशाना बना ले, आप उसे गद्दार कह देते हैं। देखिए सहाफत का काम है सच बोलना। आप सोच समझ के बात किया करें। देखिए कमांडो की शान में अगर आप गुस्ताखी करेंगे, देखो असी सहाफी हैं को पुलिस। मैंने एक चीज समझाने की कोशिश की। देखिए मैं कूल माइंडेड आदमी हूं, मैं नहीं चाहता कि बात हाथापाई पे जाए। मैं कह रहा हूं सहाफत का काम है सच बोलना। ਹੁਣ पता नहीं बाकी सहाफी कितने चले गए, मैंने मार पै रही। परवेज मुशर्रफ अगर मेरिट पे रिहा हो जाते हैं, एक्सोनरेट हो जाते हैं, हमारा इससे कोई मामला नहीं है। हम पिटिशनर्स नहीं हैं, जी हम तो सिर्फ रुदात बयान कर रहे हैं कि जो कुछ हो रहा है उसको कमेंट कर देते हैं उसके ऊपर। परवेज मुशर्रफ के ना सपोर्टर हैं ना क्रिटिक हैं। जी ऑनेस्टली बताइए, मुशर्रफ ने आइन को मसख किया था कि नहीं? नहीं। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे। कैसे कैसे उन्होंने मसक किया? इनको बताएं, मतलब साबित करें मुझे। देखो कसूरी साहब, मुशर्रफ साहब ने चले जाना, तुसी इत्थे ही रहना है। हाँ, तू फिर मुझे धमकी दे रहा मुझे। कितनी बार मैंने कहा कि धमकी नहीं देनी। गरीब नू ना मारना, हूं मैं तुहानू दस्सिया जे। नहीं मारता उसको, नहीं मारता। सादक तू ही इत्थे आया यार। सर आपको गुस्सा क्यों आता है, क्या वजह है? यार नहीं आता गुस्सा, मैं आपको बता रहा हूँ। ये कर करके मुझे गुस्सा दिलवा देगा। वकील लगता नहीं लगता घर आटा छट के आया। अच्छा ये लगता ही नहीं होता, ये लगता नहीं। सर थोड़ा थोड़ा तो गुस्सा आपको आ रहा है। नहीं आ रहा आपको गुस्सा आ रहा है सर? नहीं मुझे नहीं आता सर आपको गुस्सा आ रहा है? मुस्कुरा रहे हैं वैसे बड़ी तो। बड़ी सिचुएशन होती है, मुझे नहीं आता। सर आ रहा है। अब मैं कह रहा हूँ नहीं आता। सर मैं आपको कह रहा हूँ गुस्सा। अब मैं कह रहा हूँ नहीं आता, नहीं आता गुस्सा, नहीं आता। मैं 2-4 नहीं कह के नहीं मरवा दे। सर आपके चेहरे से लग रहा है।
یہ جو آ رہا بھائی، آ رہا سارے کرسی ادھر نہیں آ سکتی. دیکھیں ہم لوگ وکیل ہیں، ہمارا کام مقدمے لڑنا ہے، حالات کرائسس کو فیس کرنا ہے. جو لوگ مشکل میں ہوں انہیں مشکل سے نکالنا ہمارا فرض ہے. یہ آپ سمجھیے. آپ جو اس کو مشکل میں چھوڑیے. نہ ہو اسے مشکل میں ڈالنا. نہیں مشکل میں ڈالیں یار. ایک تو آپ شکایتی ٹٹوؤں سے میں بہت تنگ ہوں. میرے ساتھ گفتگو کرتے وقت تمیز کا دامن ہاتھ سے نہ جانے چھوڑیں. دیجیے. تو ان سے بھی کہیے کہ میرے ساتھ گفتگو کرتے ان ہوئے کے ساتھ آپ جو تمیز کرنا کا- چاہتے ہیں کریں. مینو مرواؤ جی. کیا آپ کہاں کے صحافی ہیں؟ آپ نے اتنا کچھ برداشت کیسے کر لیا؟ وہ سر میرے گردے دی درد ہے، میں ہوں ہاتھی پہندا، میرے ہی تکلیف ہونی سی. سارے پہ یقین کرو شکل تھوڑی منگن والے ورگی ہے. نہیں، بہرحال قانون کا دامن اس نے ہاتھ سے نہیں جانے دیا، اس نے پرچہ کروا دیا. آپ نے پرچہ کروا دیا ہے. ہوں عدالت جانے تسی. آئی ایم سوری. واپس لے لیں آپ مقدمہ. نہیں نہیں لے لیں نا. نہیں. مانے میری بات. تیرا پیو بھی لے لیں. پیار سے جب کوئی بزرگ بات سمجھاتا ہے تو آپ کو ماننا پڑتا ہے. یار یہ نہ حرکت کریں گے. اسی میں ہوتا ہے. وکیل کٹھے ہو جاندے، صحافی کٹھے کیوں نہیں ہو رہے جی؟ پیار سے انسان میں دیکھیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ کیوں آپ سختی کرتے ہیں. آپ یہ میں پیار حرکت سے نہ کہا کریں. کہ آپ لے لیں. میں نے پاؤں کو بھی ہاتھ لگایا مگر پھر بھی آپ دیکھیں کسی شرم نہیں ہے. میں تہاڈی عزت کرنا، تہاڈی شکل میری دادی ورگی ہے. وہ بھی اداں ہی کندھا ٹپدی ہوندی سی. جی میرا سوال یہ ہے کہ اگر وکیل کے پاس دو بندے جاتے ہیں کیس لے کے، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ایک بندہ ٹھیک ہے اور غلط ہے، پھر یہ پیسوں کی خاطر غلط بندے کو ڈیفینس کیوں کرتے ہیں؟ دیکھیں انسان زندہ رہنے کے لیے تو کچھ نہ کچھ کھاتا ہے کہ نہیں کھاتا؟ نہیں بکواس کرتا ہے انسان کھاتے. اس طرح کرتوت آپ اس کے دیکھیں ذرا. جی صحافت دا یہ حالت میں پکوڑے لا لینے میں کام ہی نہیں کرتا. آپ پکوڑے ہی لگا لیں یہی بہتر ہے یار آپ کے بات لیے. سنو. میں اپنے آپ اگ لا کے نا تہاڈے چیمبر چ وڑ جانا. یہ کام لگ دے. تہاڈیاں ساریاں فائلاں سڑ جانیاں اوتھے. یہ نہ کرنا. جننے تہاڈے کسٹمراں دے کیس ہیں سارے سڑ جانے. آئی ایم سوری. یہ کون سا طریقہ آگ لگا کے چمبر بک؟ ماڑے بندے نے پھر یہی کرنا جی. نہیں ماڑے نہیں. آپ بڑے تگڑے آدمی ہیں. آپ اتنی بڑی دادی کے پوتے ہیں. جی احمد رضا قصوری صاحب، میرا آپ سے یہ سوال ہے، مشرف کے دور حکومت میں وکلاء پہ جو ظلم و تشدد ہوئے ہیں اس کے باوجود بھی آپ ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کا جواب میں دینا چاہوں گا کہ مشرف کے دور میں ان کا منہ کالا کیا گیا تھا، یاد نہیں؟ فضول کی بات تھی. یہ کوئی سوال کرنے والا تھا ہی نہیں. اس کی کوئی لاجک بنتی ہی نہیں تھی. جی ماسٹر جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں جی آخنا چاہنا کہ انہوں نے شرم کرنی چاہیے بس. یعنی کہ آپ کے ملک کا ایک اتنا بڑا لیجنڈ، آپ کے ملک کا وہ بندہ جسے آپ ملک کو کرائسس سے نکالا، غریب کو امیر کیا. کون سے کرائسس سے کون سی کرائسس کی بات نہیں ہے. یہ بات میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں. آپ یہ دیکھیں. اور یہ پھر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہمیں شرم کرنی چاہیے. شیم آن یو. شیم آن یو. ایسے شیم آن یو. 6 روپے. آپ کے سامنے یہ بدتمیزی کیے جا رہے ہیں اور آپ بت بن کے مجھے دیکھ رہے ہیں. ہاں مجھے بھی شیم آن یو. آپ کا اگر چہرہ ڈکیتوں جیسا نہ ہوتا نا تو میں آپ کو بھی کہہ دیتا. آپ بھتے لیا کریں. آپ اینکری نہ کیا کریں. کیا لیا کریں؟ بھتے. فون کر کے تاوان نہیں مانگتے. کسی کا بچہ چک لیا، فون کیا، خبردار پولیس کو اگر اطلاع دینے کی کوشش کی تو پھر اسٹے ود اس. اپنے بچے کو اگر زندہ دیکھنا چاہتے ہو تو 25 کروڑ روپیہ لے کے پرانی ٹیکری والے گنگا مندر کے پیچھے جہاں سکندر یونانی اس خطے میں پہلی بار آیا تھا وہاں آپ پیسہ لے کے آ جانا. اور یاد رکھو اگر تم نے پولیس کو اطلاع دینے کی کوشش کی تو یاد رکھنا بے شک دے دو میں وہ کاڑے کہوں. چہریاں جیٹما کر دے. اچھا بات سنیں، ہاں جی. آپ نے 25 کروڑ روپیہ یکجا دیکھا ہے کبھی؟ 25 کروڑ روپے یہ کیسے کہتے ہیں؟ یہ جو تاوان وصول کرتے ہیں نا 25 کروڑ نہیں مانگتے، 2-3 کروڑ مانگتے ہیں. 25 کروڑ تو ہینڈل ہی نہیں ہو سکتا. ہو سکتا ہے جی. بڑے یہ بڑے تو ٹرانزیکشن بینک کے ذریعے ہوگی اتنی بڑی تو. بہت ہی اچھا یہ دیکھو یہ ایکسپیرینس بہت رہا ہے. اگر آپ نے تسی ایک باندر تے بکری لے کے نا تماشے کریا کرو. اللہ نے تانوں چٹے وال دیتے تے عقل نہیں دیتی. دیکھ بچے میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب طرف ہوتا ہے معاملات مطلب لیکن ایک طریقہ ہوتا ہے بات. یہ جو وکیل مانا لنڈے چ کالے کوٹ لبن دے ہوندے سستے. پھر روز دا ایک پاؤنا ہوندا ہے. میں کافی دیر سے کوشش کر رہا تھا کہ مجھے غصہ نہ آئے. کر رہا تھا میں کوشش کہ مجھے غصہ نہ آئے مگر اس نے مجھے غصہ دلا کے پاگل کر دیا ہے. مجھے اب غصہ آ رہا ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں غصہ کس پہ. دیکھیں آپ میری بات سنیں. آپ جانتے دیکھیں آپ بند کریں آپ اپنی بکواس کو. دیکھیں یہ صحافت کے ساتھ زیادتی ہے. مدین حضرات ہم لیتے ہیں ایک بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک.
خواتین حضرات، غالب نے کہہ رکھا ہے کہ عشق نے غالب نکما کر دیا، ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام کے۔ یہی آج ہماری گروپ ڈسکشن کا موضوع ہے اور ڈاکٹر عثمانی ہمارے ایکسپرٹ پینلسٹ ہیں۔ سر، سب سے پہلے آپ سے ہم یہ پوچھنا چاہیں گے کہ کیا عشق واقعی کوئی بڑے کام کی چیز ہے، یا نکما ہی کر دیتا ہے، یا صرف شاعروں ادیبوں کی پناہ گاہ ہے؟ نہیں، عشق جو ہے یہ کبھی بھی بے عملی کا درس نہیں دیتا۔ عشق ایک ڈرائیونگ فورس ہے، قوت کا نام ہے۔ اگر عشق قوت نہ ہوتی تو فرحات سے جو وابستہ ہے کہ دودھ کی نہر اس نے کھود لی، یا سونی جو ہے وہ کچے گھڑے پر جو ہے وہ دریا پار کر لیتی۔ یہ دونوں خواتین تو واقعی رول گئی تھی اپنی حماقت کی وجہ سے۔ آپ سچ مچ سمجھتے ہیں کہ فرحات نے نہر نکالی تھی؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، لیکن بہرحال ہماری متھ میں یہ موجود ہے۔ اقبال کی نظر سے دیکھا جائے تو اس کو بھی قوت عشق کہتا ہے کہ ہر پست کو بالا کیا جا سکتا ہے، اور یہ وہی عشق ہے جو بے خطر کود پڑتا ہے آتش نمرود میں۔ تو عشق تو ایک پاور کا نام ہے۔ عشق کو ہم اگر بے عملی کا ایک سبب بنا لیں تو یہ بالکل ہی جو ہے ہم اپنی بے عملی کو ایک جسٹیفیکیشن دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ عثمانی صاحب خالصتاً عشق حقیقی کی بات کر رہے ہیں، اور اس عشق کی جو اپنے مشن کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ دنیاوی عشق بھی جو ہے یہ قطعاً بے عملی کا، یہ کہ تصور جانا کیے بیٹھے رہیں تو پھر جانا تو نہ ملی۔ آپ محبت اور عشق کو ایک ہی خانے میں سمجھتے ہیں کہ ایک ہی چیز ہے؟ نہیں، عشق تھوڑا سا میں سمجھوں گا کہ آگے کی بات ہے۔ محبت ہم دنیاوی جب بھی بات زیادہ کرتے ہیں تو وہ محبت کا پیمانہ ہوتا ہے، لیکن عشق جو ہے وہ اس سے ماورا ہے، آگے کی چیز ہے۔ اس میں فنا بھی ہے، اس میں اپنے آپ کو مٹا دینا بھی ہے۔ لیکن عشق میں گنجائش ہے کہ ایک آدمی کو ایک عورت سے عشق ہو جائے، یا عورت کو آدمی سے عشق ہو جائے، یا ہونا چاہیے؟ گنجائش نہیں ہے، لیکن ہم بنا دیتے ہیں۔ میری ذاتی رائے کہ عشق کا ایک ہی خانہ ہوتا ہے، اس میں آپ یا خدا کو رکھ لیں یا کسی انسان کو رکھ لیں۔ یہ محبت جو نچلا لیول کی ٹیرسٹریل سی ایک چیز ہے جس کی گنجائش موجود ہے انسانوں میں، انسان کو انسان کے ساتھ عشق کرنا، یہ پھر اللہ کدھر جائے گا؟ اللہ کو آپ کہاں پلیس کریں؟ اور اس میں ہوتا یہ ہے جی کہ یہ اس کے لیے بھی ایک آپ نے دیکھا ہوگا کہ جوانی کی جو عمر ہے نا، وہ عموماً اس میں عشق زیادہ ہوتا ہے، اور اس وقت خدا کا اتنا شعور نہیں ہوتا، اور وہ جو سامنے نظر آنے والی جو مخالف جنس ہے وہ اپنی طرف زیادہ کشش رکھتی ہے۔ اور میں کنونسڈ ہوں کہ جو عشق کرتے ہیں نا، اپنے آپ کو ہر وقت مبتلا رکھتے ہیں عشق میں، یہ زیادہ تر نکمے اور نکھٹو لوگ ہوتے ہیں، اور پناہ گاہ تلاش کرتے ہیں کہ جناب ہم تو چونکہ عشق کرتے ہیں، عشق فل ٹائم جاب ہے۔ وہ ایک صاحب نے یہ تک کہہ دیا کہ کی محبت تو سیاست کا چلن چھوڑ دیا، کی محبت تو سیاست کا چلن چھوڑ دیا، ہم اگر عشق نہ کرتے تو حکومت کرتے۔ تم نہ حکومت کرتے نہ تم محبت کرتے، تم جو کر رہے ہو یہی کر سکتے تھے۔ جی، صوفیہ کے سلسلوں میں عشق کے مجازی کی بھی اجازت دے رکھی ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا فوکس ایک منزل پہ آ جاتا ہے، اور باقی ساری چیزوں سے آپ کی جان چھوٹ جاتی ہے، اور آپ کی ساری توانائی اس کام پہ خرچ ہوتی ہے۔ ایک تو یہ وہ چاہے اللہ کے لیے ہو، چاہے وہ کسی بندے کے لیے ہو۔ جیسے سرمد نے کہا، گر عشق حقیقیست تو گر عشق مجازیست، مقصود عظیم ہر دو سرا سوز و گدازیست۔ یہ سرمد کا شعر ہے کہ چاہے عشق مجازی ہو چاہے حقیقی ہو، دونوں کا مقصد سوز و گداز ہے۔ اب جو عشق بندے کا ہے تو بندوں کے اندر بھی تو جو لافانی چیز ہے وہ وہی جلوہ ربی ہے کہ جو آپ کو اس سے محبت کرنے پر مجبور کر رہا ہوتا ہے۔ مثلا آپ کے اندر کیا جلوہ ربی مجھے نظر آتا ہے؟ ماں سوائے اس کے کہ آپ ایک کریشن ہے، اللہ تعالیٰ کی تخلیق، ایک ذرے سے زیادہ آپ کی حیثیت نہیں ہے، آپ اللہ کے اشارے کے بغیر اگلی سانس نہیں لے سکتے، اور کہہ رہے ہیں کہ عشق اللہ سے بھی کیا کریں یا انسان سے بھی کریں؟ اشارے کے بغیر اگلی سانس نہیں لے سکتے، تو عشق جو ہے وہ اس کی اجازت کے بغیر ہی آپ کر رہے ہیں۔ آبد فروغ کر کے بندے بعد چ بحث کری جان گے، پچھوں سیٹ ملی جاندی، مڑ کے سارے راہ کھلوتے جان گے۔ اچھا، یہ جو شعراء کرام عشق کرتے پائے جاتے ہیں 24 گھنٹے، انہیں آپ کس کیٹیگری میں شمار کرتے ہیں؟ وہ عشق کے نام پر اپنی شاعری کا ان کا مسئلہ ہے۔ انہوں نے تو علم بیاں میں بیان کرنی ہے چیز، ضروری نہیں کہ اس شاعر کو وہ عشق کا تجربہ گزرا ہو یا محبت کا تجربہ گزرا ہو، تو اس کو ہم سیریسلی نہ لیں تو بہتر ہے۔ شاعر کے عشق کو اگر ہم نے سیریس نہ لیا تو پیچھے رہے گا کیا بیچارہ؟ پیچھے تو یا صرف ٹائی رہ جاتی ہے یا ٹوپی رہ جاتی ہے۔ جب عشق کی بات کرتے ہیں تو اگر جس طرح فیض صاحب نے کہا کچھ عشق کیا کچھ کام کیا،
इसका मतलब है कभी काम उनके इश्क के आड़े आता रहा, कभी इश्क जो है वो काम के आड़े आता कभी रहा, इश्क से काम उलझता रहा। दोनों को फिर अधूरा छोड़ दिया। शायर काम क्यों नहीं कर सकता? नाल को हल्का फुल्का मैकेनिक तक बंदा काम सीख ले। शायरी कहते हैं, शायरी जो है ना ये फुल टाइम जॉब है बजाते खुद। शायरी अच्छा जी, वो पार्ट टाइम शायर होता है और पार्ट टाइम आशिक होता है, ये दोनों फुल टाइम जॉब्स हैं। और यही वजह है कि इंसान अपना मंशा पैदाइशी खो देता। क्यों? वो फितरत को डिस्टर्ब करता है। फितरत ने तुम्हारे दिमाग पर इतना प्रेशर नहीं डाला हुआ। ये तुम सिर्फ अल्लाह के साथ कर सकते हो, जब किसी औरत के साथ करोगे फिर तुम्हें पत्थर पड़ेंगे। इश्क तो एक अजीब चीज है। इश्क का ताल्लुक, इश्क को तो हमने बदनाम कर रखा है। हम मोहब्बत में जान डालने के लिए और अपनी बेअमली को जस्टिफाई करने के लिए कह देते हैं जी हमें इश्क हो गया। आप जितने आशिक आपको नजर आते हैं, या कोई बड़े भाई के पैसों पे पल रहा है, या अब्बा के पैसों पे पल रहा है, या इवन बीवी के पैसों पे पल के तीसरी औरत से इश्क कर रहा है। अच्छा जी, आज हमारे साथ चंद कपल्स मौजूद हैं जिन्होंने मोहब्बत का जायका चखा है। हम इनसे बात करेंगे। जनाब अपना तजुर्बा हमारे साथ शेयर कीजिए। मैं केनिया 1978 में गया था। अच्छा। और I'm Goldsmith, मैं सोने का काम करता था। वाह। और वहां पर इनको देखा और बाजी उन्हें भी जेवर लेने आए होने। आहिस्ता आहिस्ता देखते देखते इनसे मुलाकात हुई एक दफा। यानी तुझे जानते हैं पहले दुकान नहीं खोली, इश्क की। अच्छा जनाब, किन हालात में इन्होंने आपको चकमा दिया था, चक्कर दिया? इन्होंने बस, मैं इनको देखती रहती थी। हमें पता चला था पाकिस्तान से ग्रुप आ रहा है पाकिस्तानी का काम करने के लिए, गोल्डस्मिथ का। मैं और मेरी फ्रेंड्स अक्सर देखते थे। इन्होंने शलवार कमीज पहने होते थे जितने काम करने वाले। हमारा वहाँ हॉस्पिटल के जो मरीज है ना, उनका पजामा और कमीज होती है मरीजों का। अच्छा। हम कहते थे नए मरीज आए हैं पाकिस्तान से। प्रपोज कैसे किया इन्होंने? हाउ डिड ही प्रपोज टू यू? ये आए बहाने से अम्मी के पास, तो कहते खाला जी कोड़ा तेल होएगा। हम परेशान, हमने कभी सुना नहीं है ये कौन सा ऑयल है। हमने कहा कोड़ा तेल कीड़ा है, बंदा कोड़ा तेल मांग रही है। माम कहते नहीं, कोकोनट ऑयल है, ऑयलिव ऑयल है। कहते अच्छा जी दे दो थोड़ा सा। हालांकि वो मीठा तेल होता है। हाँ बिल्कुल, वहाँ नहीं चलता, हमने कभी सुना भी नहीं था। ऐसे करते फिर आई। मम कहते लाओ चाय बना के लाओ। कहते मैं चाय नहीं पीता, दूध पीता हूँ। फिर मैं दूध का कप लेके गई, ओवल्टीन डाल के। मैं कहा भाईजान लो। भाईजान का कोई इरादा ही और है। अच्छा राणा साहब, इससे पहले कि वो और प्रोसीड करें, मैं ऐसी अपनी मालूमात में इजाफा करने के लिए पूछ रहा हूँ, कौड़े तेल का आपने करना क्या था? मेरे कान में कुछ दर्द हो रहा था उस दिन। अच्छा जी। तो मैंने सुना हुआ था अपने बड़ों से तो थोड़ा सा कड़वा तेल डालें तो ठीक हो, तो वो मैं लेने के लिए गया था। जी। हाँ जी, सारी इश्क वैसे निकम्मा कर देता इंसान को। सर मेरा कपड़े का बिजनेस है खुद अपना। अच्छा। बस कहीं दिल नहीं लगना, सारा दिन उनकी सोच फोन से। किसी ने बोझ की मंगनी ने कफन दे देना। अक्सर मार्केटिंग में 3-4 दिन लेट कर देता था इनकी वजह से कि फोन पे बात करनी है आज। ते दुकान ते नहीं तबाह करती। तो फिर वालदैन से बात की, उन्होंने फिर क्या शादी कर दो, नहीं तो दुकान में भेज देनी। जी जनाब, आपके एक्सपीरियंसेस कैसे रहे मोहब्बत के? वालदैन की मुखालफत थी, 6 साल से सिलसिला चलता रहा, लेकिन बिलाखिर हम कामयाब हो गए। लेकिन फैमिली में ही था? जी फैमिली में ही था। क्या कटिंग तो इश्क तो पहले थी? बिल्कुल बिल्कुल। वैसे ये जो फैमिलीज में इश्क होते हैं और मुखालफतें जन्म लेती हैं ना, बड़ा जुल्म है ये कि फैमिलियों के अंदर मोहब्बत करने को दिल चाहता है। और सबसे पहले आप बचपन के संगी साथी होते हैं, दोस्त होते हैं, लेकिन आपस की ईगोज ने, ये जो अनाओं की जंग होती है ना, सत्यानाश कर देते हैं। एक बड़ी मशहूर एक कहानी है, वो याद आती है शेक्सपियर की, रोमियो एंड जूलियट। वो यही है, दो फैमिलीज जो हैं। वैसे अगर रोमियो सियाना होता तो कौड़ा तेल मंगन चला जाता ना। जी। उसके बाद फिर ये नकम्मापन तो नहीं हुआ। फिर उसी स्ट्रगलिंग में मैंने बैरून मुल्क चला गया, वहाँ सेटअप हो गया छोटा मोटा कायम। अब शादी के बाद जी बहुत सौ की नजर आप पे होती है कि अब ये अब गिरा, अब तबाह हुआ, इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा, इसका फलां हो जाएगा। तो उसको एक पॉजिटिव फोर्स बनाकर एक ही चीज पे, अपने मकसद के लिए, और मकसद है जिंदगी। शादी नहीं है, मोहब्बत नहीं है, इश्क नहीं है, मकसद है जिंदगी। क्यों? इस जिंदगी के बाद आपने अगली जिंदगी के लिए, ये इम्तहान गाह है, यहाँ आपने इम्तहान देना, ऊपर आपको उसका नतीजा मिलना है। जी सर, आप भी सुना है सब कुछ बेच तड़क के चले गए थे, वो क्या हुआ? घ्यो दी ते तेल दी दुकान सी,
ਅਕਬਰੀ ਹਾਂ ਮੰਡੀ 'ਚ ਅੱਛਾ ਘਿਓ ਮੰਗਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੇਲ ਦਾ ਪੀਪਾ ਚਕਾ ਦੇਣਾ, ਧਿਆਨ ਮੇਰਾ ਉਧਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਤੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਘਰ 'ਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਚਾਹ ਛੁੱਟ ਗਿਆ ਤੇ ਯੂਕੇ ਗਿਆ ਚਲਾ। ਵੀਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਉਦੋਂ, 12 ਰੁਪਏ ਦਾ ਪਾਉਂਡ ਹੈਗਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਪੈਦਲ ਜਾਂਦੇ पैदल ही नहीं वहीं पे मिलता होता था, पोर्ट ऑफ एंट्री वही होता था। जाके मेरी बड़े घट पैसे दे मैं काम शुरू किया, बढ़ के फिर अल्लाह की मेहरबानी हो गई। नहीं इश्क आपका यहाँ था, इत्थे सी ते बर्बाद हो गया ना जी। यहाँ इश्क भी बर्बाद हो गया, आपका बिजनेस भी बर्बाद हो गया। फिर जागो उत्थे जाके सेट हो गया। नहीं तो वो बीबी यहीं रही बेचारी, वो अल्लाह जाने किथे गई ना, मेरा पता ना ਉਹਦਾ ਵੀ ਕਿਤੇ ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿਤੇ ਵਿਚਾਰੀ ਦਾ। ਸਰ ਅਸੀਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿੰਨਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੀ ਨਹੀਂ ਠੀਕ। उस वक्त नौजवान थे जब की बात करें। वही ना सर, इश्क 12 रुपए का पाउंड कब था? ये सर हमारी पैदाइश से पहले की बात है। बिल्कुल जी जी जी। ये दबाव मेरा बड़ा यार से मेरे घर आंदा ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹਦਾ। इसके वालिद साहब? हाँ जी, बड़े लाजवाब आदमी, बड़ी अच्छी ढोल के बजाते सन, खाना खुआन पकाते सन मेरे घर आके। बहुत अच्छे बंदे। इसमें क्या अलबेला साहब ਉਹ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਢੋਲਕੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਈ? इंग्लैंड में ढोलकी रखी हुई थी। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਕੋਈ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅੰਕਲ? बहुत एक्सपीरियंस, बड़े बंदे काम से लवाए जी मैं। सर काम पे छोड़े, असल बात की तरफ आए, वहां जाकर इश्क की रेशो कैसी रही? नहीं जी वो छा देता सी जी, बिल्कुल मैं बर्बादी है मैं बर्बादी है। पैगाम दें जी आप तो बड़ा पैगाम दे रहे हैं जी, बर्बादी है, सॉलिड पैगाम है, गौर से सुन लीजिए, कान खोल के सुन लीजिए कि मोहब्बत करें, जिसे पंजाबी में कहते हैं रा दी, रा दी मोहब्बत करो। इसके पीछे पागलपने की हद तक जो ये शराब है, शराब ये कुदरत को चैलेंज करने वाली बात है, उसका हुसूल फिर आप सहरा में खाक फांकते और सर में मिट्टी डालते पाए जाते हैं। इसलिए मोहब्बत जरूर करें, मोहब्बत तो बहुत ही खूबसूरत और लतीफ चीज है। मेरा नाम ही लतीफ है। जी उस्मानी साहब, मोहब्बत की बात हो रही थी, तो ये सारी शादी से पहले की मोहब्बत की बात हो रही थी। कुछ ऐसे भी एविडेंसेस होंगे कि शादी के बाद की मोहब्बत का भी सिलसिला है। बहुत अहम बात है, बड़ी अहम बात। बहुत सारे ऐसे हैप्पीली मैरिड कपल्स हैं जिन्होंने शायद शादी से पहले अपनी बेगम को देखा भी नहीं, और अब वो मुकम्मल तौर पे अपनी बेगम के साथ मोहब्बत में डूबे हुए हैं। तो और इसके बरक्स वो कपल्स ऐसे हैं जिन्होंने मोहब्बत की शादी की होती है, लेकिन बाद में तो वो तो ये है कि एक दूसरे से उकता जाता है बंदा। मोहब्बत में कमी, मोहब्बत बिल्कुल, मैं हमेशा गुजारिश करता हूं कि मोहब्बत बिल्कुल शायरी की तरह है, ये अल्लाह की देन है। मोहब्बत हिदायत की तरह मिलती है, ये अल्लाह चाहेगा तो होगी, नहीं चाहेगा तो नहीं होगी। और मोहब्बत भी हिदायत की तरह बेहुरमती बर्दाश्त नहीं करती। जब आप मोहब्बत करते हैं ना, मोहब्बत एक बड़ा नेचुरल जज्बा है, मोहब्बत करते हैं और फिर उसको पा लेते हैं। और पा लेना जड़ा ना जी, वो फिर शिद्दत नहीं, उसको पा लेने के बाद मास्टर जी उसकी बेहुरमती नहीं करनी चाहिए, उस पर इक्तफा करना चाहिए। सुभान अल्लाह। वो ऐसा निकलता नहीं है या ऐसी निकलती नहीं है जैसे आपने, तो ये आपका कसूर है ना। ग्रेट एक्सपेक्टेशंस आपको ये दिन दिखाती हैं, तो उसके बाद जब आप फिर इधर उधर देखने लगते हैं तो वो वक्त होता है जब आप मोहब्बत की बेहुरमती कर रहे होते हैं, और फिर आप ना इधर के रहते हैं ना उधर के रहते हैं। और देखो ना लतीफ साहब ने टेंशन ली नहीं कोई, कहना पता नहीं कितने, मैं भी नहीं फिर मिलिया जान। सभी नजरात मिलते हैं, ब्रेक स्टे विद अस।